दोस्तों, दुनिया में जितनी भी तंजीमें हैं या जितने भी दाई हैं दीन के, उनका एक ख़ासा रहा है कि वो नेक बातों की तरफ दावत देते हैं, नमाज की तरफ दावत देते हैं, कुरान की तरफ दावत देते हैं और दूसरी नेकियों की तरफ दावत देते हैं। लेकिन एक इंजीनियर मिर्ज़ा साहब हैं जिनकी दावत गुस्ताखी है, औलिया कराम की गुस्ताखी करना, फिर सहाबा कराम अलैहिम रिदवान की गुस्ताखी करना, अंबिया अलैहिस्सलाम की, कुरान की, यहाँ तक कि अल्लाह करीम की भी गुस्ताखियाँ करता है कि अल्लाह तबारक व तआला नबियों की गुस्ताखी करता है। ये उसका कहना है, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। और अल्लाह तबारक व तआला जो है वो अंबिया अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाता है। ये भी हमने वीडियो दिखाई है। तो इसके जितने मानने वाले हैं वो नमाज रोज़े की तरफ नहीं, बल्कि आए दिन इसी पर बहस करते रहते हैं। जनाब फ़लाँ वली गुस्ताखे, औलिया कराम की करामात को नहीं माननी चाहिए, सहाबा कराम अलैहिम रिदवान के बारे में गलत ज़बान इस्तेमाल करते हैं। तो अक्सर ये कहते हैं जनाब औलिया कराम से वो करामात का ज़हूर हुआ है जो सहाबा कराम अलैहिम रिदवान से नहीं हुआ, अल्लाह के नबियों से नहीं हुआ मौजज़ात। तो आप वलियों के बारे में ऐसे करते हैं कि जनाब मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने जनाब 90 लाख को कलमा पढ़ाया। तो जनाब आपने कितना इल्म पढ़ा है? आपने सहाबा कराम अलैहिम रिदवान की सीरत पढ़ी है? आपने मुस्लिम पढ़ी है? आपने बुखारी पढ़ी है? या सिर्फ मिर्ज़ा को सुन के आपने इसी तरह जो है वो बदतमीज़ी बद अखलाकी का बाज़ार गर्म किया है? आए मैं आपको दिखाता हूँ। हज़रत अबू उमामा बाहिली रदी अल्लाह तआला अन्हु बाहिला के रहने वाले थे। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम जाओ अपने कबीले को इस्लाम की दावत दो। हज़रत अबू उमामा बाहिल रदी अल्लाह तआला अन्हु अपने कबीले जाते हैं, उनको दावत दीन देते हैं, वो लोग इनकार करते हैं। यहाँ तक कि आपको खाना पानी कुछ भी नहीं देते, आप भूखे पेट होते हैं, भूख की शिद्दत की वजह से आप सो जाते हैं तो ख्वाब में आपको खिलाया पिलाया जाता है, और जब आप बेदार होते हैं तो भूख प्यास के असरात ख़त्म हो चुके होते हैं। ये देखकर सारे लोग मुसलमान हो जाते हैं। अल मुअज्जमुल कबीर हदीस नंबर 8099। अबू उमामा बाहिली रदी अल्लाह तआला अन्हु भूखे सोते हैं और ख्वाब में उनको खिलाया पिलाया जाता है। लोग जब ये देखते हैं कि ये तो भूखे सोए थे, हमने इनको कुछ नहीं दिया, अब इनका पेट जो है वो माशाल्लाह खाने से भरा हुआ है, तो ये चीज़ देख के मुसलमान हो जाते हैं। सारा कबीला मुसलमान हो जाता है। अगर ये करामत किसी वली की होती तो इंजीनियर मिर्ज़ा और इसके सारे चेले इनकार कर देते। अब चूँकि हदीस में है, मुअज्जमुल कबीर में है, और इसके बाब ज़ुबैर ज़ई ने इसको सनद हसन कहा है। अब कहाँ जाएंगे जनाब? जहाँ तक बात है ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह की कि 90 लाखों को कलमा पढ़ाया, ये कसरत तादाद में बोला जाता है। मसलन आप किसी को समझाते हैं, आप कहते हैं यार मैंने आपको 100 मरतबा समझाया, हालांकि आपने उनको 2 मरतबा कहा होता है। इसको कहते हैं कसरत तादाद। किसी ने गिना तो नहीं था, लेकिन हज़ारों लोग आपके हाथ पर मुसलमान हुए, इसलिए आपको कहा जाता है 90 लाख, यानी कि कसरत तादाद की वजह से। एक और मैं आपको रिवायत सुनाता हूँ मुस्लिम से। ये कहते हैं जनाब आपके बाबों की वो करामात हैं तो अंबिया अलैहिस्सलाम की क्यों नहीं है? क्या आपने मुस्लिम नहीं पढ़ी? अच्छा, एक तो बात यह है कि करामत के लिए कोई सुन्नत तरीका नहीं होता कि जनाब नबी से मौजज़ा का ज़हूर हो तो उसके बाद उसी तरह की करामत हो। मैंने पिछले दिनों भी वीडियो बनाई है, बुखारी मुस्लिम में रिवायात हैं। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के घर में चिराग नहीं होता था। हज़रत आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि आप अलैहिस्सलाम सजदे में जाते थे तो मेरे पाँव को टटोल लेते थे, मैं पाँव समेट लेती थी, आप अलैहिस्सलाम सजदा कर लेते थे, इसलिए कि उन दिनों घरों में चिराग नहीं होते थे, अंधेरा होता था। और दूसरी तरफ बुखारी में हदीस है, 2 सहाबी आते हैं आप अलैहिस्सलाम की बारगाह में, जब वापस जाते हैं अंधेरी रात होती है, दोनों की लाठियाँ रोशन हो जाती हैं। एक तरफ आप अलैहिस्सलाम घर में अंधेरा है और दूसरी तरफ सहाबा कराम अलैहिम रिदवान की लाठियाँ जो है वो रोशन हो रही हैं। तो ये करामात का ज़हूर कभी भी हो सकता है। इसके लिए ये लाजमी नहीं कि आप अलैहिस्सलाम के घर में अंधेरा है तो उधर क्यों चिराग हुई, फिर आप करें बुखारी का इनकार। लेकिन आइए मैं आपको दिखाता हूँ। ये कहते हैं जनाब मिर्ज़ा ने मजाक उड़ाया कई मरतबा कि शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह ने एक शख्स को घूर के देखा, वो बंदा फौत हो गया। फिर ठट्ठा मजाक इस तरह, क्योंकि जाहिलों का काम है। कुरान पाक में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा गया कि इस हमारे भाई को किसने कत्ल किया है, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप गाय ज़बह कर लें। उनका आप हमसे मजाक करें, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं जाहिलों में से नहीं हूँ, आऊज़ु बिल्लाहि अन अकून मिनल जाहिलीन, कि मैं मजाक करूँ, ये मजाक करना जाहिलों का काम है। तो ठट्ठा मजाक उड़ाते हैं कि जनाब शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह ने जनाब बंदे को देखा, वो बंदा फौत हो गया, तो आपने मुस्लिम नहीं पढ़ी। आप कहते हैं कि
وہ کرامات ہم مانیں گے جو نبیوں سے جن کا معجزے کا ظہور ہوا ہو۔ تو آپ مسلم پڑھ لیں، 73 نمبر روایت مسلم شریف میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جب دجال ہوگا تو اچانک اللہ تعالیٰ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجے گا۔ عیسیٰ علیہ السلام دمشق کے شہر میں مشرق کی طرف سفید مینار کے پاس اتریں گے۔ وہ زرد رنگ کا جوڑا پہنے ہوئے ہوں گے اور اپنے دونوں ہاتھ 2 فرشتوں کے بازوں پر رکھے ہوئے ہوں گے۔ جب عیسیٰ علیہ السلام اپنا سر جھکائیں گے تو پسینہ ٹپکے گا، اور جب اپنا سر اٹھائیں گے تو موتی کی طرح بوندیں بہیں گی۔ جس کافر تک عیسیٰ علیہ السلام کے دم کی خوشبو پہنچے گی وہ مر جائے گا، اور ان کے دم کا اثر وہاں تک پہنچے گا جہاں تک ان کی نظر پہنچے گی۔ یعنی آپ کی سانس ہے یا آپ کی خوشبو جہاں تک پہنچے گی وہاں تک کافر مرتے جائیں گے۔ کرے مذاق، اگر یہ کسی ولی کے بارے میں ہوتا تو یہ مذاق اڑاتے ہیں۔ اور آپ کا جو دم ہے یا آپ کی جو خوشبو ہے اتنی دور تک جائے گی جہاں تک آپ کی نظر جاتی ہے۔ عربی میں الفاظ ہیں فَلَا يَحِلُّ لِكَافِرٍ يَجِدُ رِيحَ نَفْسِهِ، آپ کی جو خوشبو ہے یا آپ کی جو سانس لینا الا مات، آپ کی سانس لینے سے، آپ کی خوشبو سے کافر مرتے جائیں گے۔ اور آپ کی سانس لینا اور آپ کی جو خوشبو کتنی دور تک جائے گی؟ حیث ینتہی طرفو، یہاں جہاں تک آپ کی نظر جاتی ہے، جہاں تک آپ کی نظر جائے گی وہاں تک آپ کی خوشبو جائے گی، اور اس خوشبو سے کافر مرتے جائیں گے۔ تو کریں پھر آپ اس معجزے کا انکار؟ اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی خوشبو سے بندے مر رہے ہیں، اور دوسری طرف حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کسی کو دیکھ رہے ہیں اور اس پر موت طاری ہو رہی ہے، تو وہاں تو آپ مذاق اڑا رہے ہیں، اب یہاں مذاق اڑائیں؟ تو مذاق اڑانا جاہلوں کا کام ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے انبیاء علیہ السلام کو معجزات عطا فرماتا ہے۔ معجزات کا انکار کرنے والا یا کرامات کا انکار کرنے والا منکر وہ گمراہ ہوتا ہے۔ تو اس طرح یہ اللہ کے نبیوں کا مذاق اڑاتے ہیں، جس طرح ہم نے پیچھے آپ کو دکھایا۔ اس نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو والدہ اس پر تہمت لگائی اور گندے زبان استعمال کی۔ روایتوں میں یہ بھی ملتا ہے کہ اس زمانے میں کوئی ہارون نامی بندہ ایسا تھا جو بدکار مشہور تھا، اس کی طرف حضرت مریم کو منسوب کر دیا گیا کہ تو بھی وہی پیڑی نکلی ہے نا، جو کاموں نے پایا تو بھی وہی پایا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اور اولیاء کرام کے بارے میں کس طرح مذاق اڑاتا ہے جناب، یہ آپ دیکھتے رہتے ہیں۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ من عادی لی ولی فقد آذنت بالحرب، جس نے میرے کسی ولی سے عداوت رکھی اس سے میرا اعلان جنگ ہے۔ یہ کہتے ہیں جناب نام بابی نام بابی، ٹھیک ہے، یعنی میں اولیاء کرام کو نہیں ماننے والا۔ اولیاء کرام کی کرامات کا منکر ہو گیا، پہلے مانتا تھا، اب کہتا ہے صرف کرامت دعا ہے۔ حالانکہ بخاری میں دیکھ لیں، مسلم میں دیکھیں، مشکات المصابیح میں پورا چیپٹر ہے کرامات کے متعلق۔ تو کرامات کا انکار کرنا یہ گمراہی ہے، اور ان کی تبلیغ یہی ہے کہ اولیاء کرام کے ساتھ بغض، اور جو بغض رکھتا ہے اللہ کے ولیوں سے، اللہ فرماتے ہیں میری اس سے اعلان جنگ ہے۔ تو دوستو اعلان جنگ سے بچیے، ایسے لوگوں کے پیچھے جائیں گے آپ کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولیوں کا بغض ڈالا جائے گا، اور آپ بھی جو ہے کرامات کے منکر ہو جائیں گے، آپ اللہ کے ولیوں کے دشمن ہو جائیں گے، پھر رزلٹ سامنے ہے۔ اور اولیاء کرام کے ساتھ پھر آپ صحابہ کرام علیہ رضوان کے دشمن ہو جائیں گے۔ بہت سارے اس کے چیلے ہیں، وہی زبان بولتے ہیں جو رافضی بولتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب کے بارے میں کس طرح گندے الفاظ استعمال کیے، چھوکرے کا لفظ استعمال کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں اس طرح کی زبان استعمال کی۔ قرآن کے بارے میں پچھلے دنوں ہم نے آپ کو دیکھا کس طرح کے الفاظ استعمال کرتا ہے۔ تو جو بندہ اس کو فالو کرے گا وہ خود دیکھ لے کہ میرا اخلاق پہلے کیا تھا، اور اس کو فالو کرنے کے بعد میرا اخلاق کتنا چینج ہوا ہے، کتنا میں بدتمیز ہوا ہوں، کتنا میں بد اخلاق ہوا ہوں۔ کوریا سے مجھے ایک دوست نے کال کی کہ مرزا کو جب میں سننے لگا تو میں نے صحابہ کو نعوذ باللہ گالیاں دی، پھر میں نے توبہ کی، اللہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ تو غور کریں کہ کہیں آپ اپنی آخرت کو برباد تو نہیں کریں۔ اللہ کریم آپ کو ایسے شریروں سے بچائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔